शीनो, आज जरा तगड़ी दिहाड़ी लगाना, 2 दिन से तू भीख मांगने भी नहीं गई। मैं जैसे ही सोकर उठी, अम्मा मेरा नाश्ता तैयार किए बैठी थी। नाश्ता भी क्या था, एक खुश्क रोटी और साथ पानी का गिलास। मैंने मुंह बनाया मगर जल्द ही संभल गई, क्योंकि इस घर का खर्चा पानी मेरे दम से ही चल रहा था। अब अगर ये सब खाने को मिल रहा था तो इसमें मेरा ही कसूर था। 2 दिन से मैं बुखार में फुनक रही थी, मगर आज भी ना जाती तो रात को फाका ही करना पड़ता। मैंने चुपचाप खाना शुरू कर दिया तो अम्मा मेरे करीब ही बैठ गई और मुझे हवा करने लगी। मैंने एक नज़र अपनी अम्मा पर डाली तो गम की लहर मेरे अंदर सिरायत कर गई। अम्मा का चेहरा झुर्रियों से भरा हुआ था और वो बिल्कुल सूख कर कांटा हो चुकी थी। सारी उम्र अम्मा ने भीख मांग मांग कर ही मुझे पाला पोसा था। अब मेरी बारी थी उसे पालने की। वो तो अब भी घर बैठने को तैयार नहीं थी, लेकिन मैंने जबरदस्ती उसे रोके रखा, क्योंकि अब मैं कमा सकती थी। जो लोग कहते हैं कि भीख मांगना या भिखारी होना बड़ी अमीरी की बात है, तो ये बिल्कुल गलत था। हमारे इलाके में कलील ही भिखारी रहते थे, क्योंकि यहाँ बहुत कम भीख मिलती थी। एक तो गांव था, ऊपर से यहाँ रहने वाले खुद गरीब थे, सो वो अपना पेट भरते या इन भिखारियों का, जिनसे उनका कोई ताल्लुक नहीं था। खैर, मैंने बड़े बड़े नवाले लेकर 1 मिनट में ही रोटी खत्म की और चादर ओढ़कर जाने के लिए खड़ी हुई। अम्मा मुझे बेबसी से जाता हुआ देख रही थी। जैसे ही मैं दरवाजे से बाहर निकलने लगी, पीछे से उसने हाँक लगाई कि शीनो, ख्याल रखना अपना। मैं सर हिलाकर बाहर आ गई, मगर मेरी आंखों में आंसू आ चुके थे, जिन्हें पोंछकर मैंने चादर को जोर से खुद के गिर्द लपेटा और चौक की जानिब कदम बढ़ा दिए, जहां बैठकर मैं मांगा करती थी। चौक में बैठे 3 घंटे हो चुके थे, मगर अभी तक एक भीख भी नहीं मिली थी। अब तो मुझे परेशानी होने लगी कि अगर ऐसे ही रहा तो एक फर्द की रोटी भी पूरी ना हो सकेगी। सो मैं वहां से परेशानी में उठकर थोड़ा आगे चली गई, तो वहां देखकर हैरान रह गई। चौक से थोड़ा आगे टाट पर एक फकीर पड़ा हुआ था, जो देखने में बिल्कुल बेहोश मालूम हो रहा था। उसके चेहरे से राल टपक रही थी और जिस्म एकदम से मैला कुचैला था। मैंने खुद पर नजर डाली तो मैं कदरे साफ सुथरी थी। उस फकीर के पास जमीन पर काफी पैसे पड़े हुए थे, मगर उसे कोई होश होती तब ना। मैंने सोचा, ये कौन सा नया फकीर यहाँ आ गया जो मेरी रोजी रोटी पर लात मारने की कोशिश कर रहा है। मैं धीरे धीरे चलती हुई उसके पास गई और हसरत से जमीन पर पड़े पैसों को देखने लगी कि अचानक से ही उस फकीर ने आंखें खोल दी और हाथ बढ़ाकर मेरी टांग पकड़ ली। मैं तो एकदम से डर कर सन्नाटे में आ गई और उसे पीछे धकेलकर खुद को छुड़वाने लगी, मगर उसमें बहुत ताकत थी। उसने एक झटके से मेरी टांग खींची और मैं धड़ से नीचे गिर पड़ी। उस वक्त मुझे शदीद खौफ महसूस हो रहा था, क्योंकि एक तो दोपहर का वक्त था और इर्द गिर्द भी कोई बंदा बशर दिखाई नहीं दे रहा था। सो मेरा डर फितरी था। मैंने हकलाते हुए उसे कहा कि छोड़ दो मुझे, वरना मैं सबको बता दूंगी तुम कोई शरीफ इंसान नहीं हो। मेरी धमकी पर उसे कोई भी असर नहीं हुआ। जब वो बोला तो उसकी आवाज धीमी थी, मगर लहजा एकदम से सख्त था। जब तुझे राज मिले तो वो राज ना लेना, छोड़ देना, गुमराह ना करना किसी को, वरना तेरे लिए बड़ी मुसीबत होगी। समझ रही है ना? लात मार कर चली आना वहां से। वो और न जाने क्या कुछ बोल रहा था, मगर मेरी समझ में तो कुछ नहीं आ रहा था। मैं बस डरी हुई थी और मुझे तरह तरह के वाहमे सता रहे थे। जा, ले जा ये पैसे, ये सब तेरे हैं। मैं तो बस तुझे खबरदार करने आया था। बात मान जाना मेरी, अगर कोई खराबी की तो बड़ी दिक्कत उठाएगी। ले, पकड़ ले सब। इतना बोलकर उसने जमीन पर से वो सब पैसे उठाकर मेरी हथेली में थमा दिए और झटके से मेरा पैर छोड़कर उठकर खड़ा हो गया। मैं हैरानी से उसे देखती जा रही थी, अलबत्ता कुछ बोलने की हिम्मत नहीं हो रही थी, या शायद मैं समझने की कोशिश कर रही थी कि मेरे साथ हो क्या गया है। देखते ही देखते उस फकीर ने गांव से बाहर के रास्ते पर तेज तेज कदम उठाना शुरू कर दिए। मैं उसे रोकना चाहती थी, मगर मेरे हलक से आवाज ही नहीं निकल रही थी। चंद लम्हों में ही वो फकीर दूर होता होता दिखाई देना बंद हो गया। मैंने नजरें मोड़कर अपनी हथेली पर देखा तो एक खौफ की लहर मेरे पूरे जिस्म में सिरायत कर गई। वो पैसे जिन्हें मैं हसरत से देख रही थी, वो एक ही जिस्त में मेरे हो चुके थे और अब मुझे वो अपने हाथ पर किसी भारी सिल की मानंद महसूस हो रहे थे। मैं देख सकती थी कि उनका बोझ बहुत ज्यादा है, लेकिन उस फकीर ने ये सब मुझे क्यों दे दिए? मैं तो उसे जानती भी नहीं थी। एक नया सवाल मेरे जहन में चलने लगा। शायद मैं कहीं और ही खो जाती, मगर वहां 1-2 लोगों की आमद ने मुझे मेरी सोचों में मुखल होने से रोक दिया। मैंने जल्दी से वो सारे पैसे उठाकर दुपट्टे के पल्लू से बांधे और वो टाट भी उठा ली जिस पर फकीर लेटा हुआ था, मगर उसमें से बदबू के भपके उठ रहे थे, यहाँ तक कि मेरा सांस लेना दोबर हो गया।
تو میں نے ایک سائڈ پر وہ ٹاٹ پھینک دیا۔ دوپٹے کے پلو کو ہاتھ میں پکڑا تو اندازہ ہوا کہ اچھے خاصے پیسے ہیں، سو مزید بھی کیا مانگتی۔ سست قدموں سے گھر کی جانب چل دی، مگر گھر کی جانب جاتے ہوئے بھی دماغ میں مسلسل اسی کی سوچیں گونج رہی تھیں جو واقعہ ابھی کچھ دیر پہلے پیش آیا تھا۔ گھر گئی تو اماں برتن دھو رہی تھیں، حیرت سے بولیں کہ جلدی آ گئی تو، کہیں طبیعت زیادہ خراب تو نہیں ہو گئی تھی؟ تو میں نے اکتا کر کہا کہ نہیں اماں، یہ بخار ہم غریبوں کے لیے نہیں ہوتے، بلکہ یہ کہاں بیماری ہوتی ہے، ہم غریبوں کے لیے تو عیاشی ہوتی ہے، عیاشی۔ کچھ نہیں، بس بھیک مل گئی تھی تو اٹھ پڑی۔ آخری جملہ کہتے ہوئے میں نے نظریں چرا کر کمرے میں لیٹی آمنہ پر ڈالیں۔ وہ مجھے دیکھ کر مسکرائی، ساتھ ہی اس کے منہ سے رال ٹپکنے لگی، تو میں نے آگے بڑھ کر پاس پڑے کپڑے سے اس کا منہ اچھی طرح سے صاف کیا اور ساتھ ہی اس کے ماتھے پر بوسہ دے کر باہر آ گئی۔ اماں تو تھک گئی ہوگی نا اکیلی آمنہ کا دھیان کر کے؟ میں نے بڑے ترہم سے پوچھا تو اماں مسکرا کر بولی، کہاں، اپنے بچوں کا خیال رکھنے سے کوئی ماں تنگ ہوتی ہے؟ تو خیال نہ کیا کر، مجھے احساس ہے تیرے ساتھ میں بڑی زیادتی کرتی ہوں، مگر کیا کروں، یہ پیٹ کا جہنم جو ہم ساتھ لیے پھر رہے ہیں اسے بھی تو بھرنا ہے۔ میں نے ایک گھر میں بات کی ہے صفائی ستھرائی کی، ادھر اگر صحیح معاوضہ مل جائے تو بس یہ کام چھوڑ دوں گی۔ اماں نے بڑے سبھاؤ سے بات کی تو میں ایک پل کے لیے چپ کر گئی، مگر دوسرے پل ہی بول اٹھی، اماں رہنے دے، پہلے بھی تو لوگوں کے گھروں میں تو نے کام کرنا شروع کیا تھا نا، کیا بھول گئی ان اونچے گھر والوں نے کیا کہہ کر تجھے نکالا تھا؟ تو نے علاقہ اسی لیے بدلا تھا تاکہ عزت سے کما سکے اور لوگ تجھے نہ جانتے ہوں، مگر وہ لوگ ہی کیا جنہیں کسی کی عزت کی پرواہ ہو۔ اماں تو چپ کر گئی مگر میرے اندر آگ لگ چکی تھی، سو چپ چاپ میں کمرے میں آمنہ کے برابر کی چارپائی پر آ کر دراز ہو گئی۔ میں سونا چاہتی تھی مگر ذہن تھا کہ ایک جگہ ٹک ہی نہیں رہا تھا، ماضی میں الجھا تھا۔ ہم 2 بہنیں اور 2 بھائی تھے، ابا کو تو کبھی دیکھا ہی نہیں، بقول اماں کے تمہارا ابا دور کام کرتا ہے، اب کتنی دور کام کرتا ہے یہ تو ہم نہیں جانتے تھے، البتہ بڑے ہونے پر پتہ چلا کہ اماں ابا کی دوسری بیوی ہے۔ میری ماں نہایت خوبصورت عورت تھی اور جھگیوں میں ہی رہتی آئی تھی، وہی پیشہ جو اماں کے آباؤ اجداد شروع سے کرتے آئے تھے، یعنی کہ بھیک مانگنا۔ اماں بھی وہی کام کرتی تھی۔ کم سن جوانی میں ہی ابا کا دل اماں پر بری طرح فریفتہ ہو گیا اور بس انہوں نے تو اماں کی جھگی کی راہ پکڑ لی کہ اس لڑکی سے میرا نکاح کروا دو، میں اسے رانی بنا کر رکھوں گا، مگر وہاں یہ روایت نہیں تھی، جھگی کی لڑکی جھگی میں ہی جاتی تھی، کسی باہر والے کو کسی صورت بھی دینا گوارا نہیں تھا۔ سو اماں کے والدین نے بھی صاف انکار کر دیا۔ جہاں ابا کا دل اماں پر آ چکا تھا وہیں اماں بھی چپکے ابا کو دل دے بیٹھی تھی۔ بس پھر کیا تھا، ان دونوں نے وہاں سے بھاگ کر نکاح کرنے کا سوچ لیا۔ میرے ابا کسی جاگیردار گھرانے کے چشم و چراغ تھے اور جیسے ان جاگیرداروں کا کسی پر بھی دل آ جائے تو وہ اسے حاصل کیے بغیر نہیں ٹکتا، یہی حال ابا کا تھا، مگر یہاں تو اب اماں بھی ان کی حامی تھی۔ رات کے اندھیرے میں اماں ان کے ساتھ بھاگ گئی اور صبح تک ان دونوں کا نکاح ہو چکا تھا۔ نکاح کے بعد جب اماں کو رکھنے کی باری آئی تو اپنے گاؤں کے بجائے اماں نے میری ماں کو وہیں شہر میں ایک چھوٹا سا گھر لے دیا اور ہفتے میں ایک چکر لگا لیا کرتے تھے۔ یہی تو قربانیاں ہوتی ہیں بھاگ کر شادی کرنے والوں کے لیے۔ ادھر اماں کے والدین بھی ان پر فاتحہ پڑھ چکے تھے۔ پھر میرا بھائی پیدا ہوا، مگر تب بھی ابا نے کوئی ذکر نہیں کیا کہ وہ انہیں اپنے گاؤں میں لے کر جائیں گے، بس اسی طرح ملنے آ جاتے تھے۔ بھائی کے بعد آمنہ پیدا ہوئی تو یہ معذور تھی، نہ بول سکتی تھی نہ چل پھر سکتی تھی، بالکل کانٹے کی مانند سوکھا ہوا جسم۔ آمنہ کے بعد ایک اور بیٹا پیدا ہوا جو 1 ماہ بعد ہی مر گیا، اور پھر سب سے آخر میں پیدا ہوئی، مگر باپ کو دیکھنا نہ دیکھنا ایک برابر تھا۔ وہ بس گھنٹے 2 گھنٹے کے لیے آتا اور چند پیسے اماں کے ہاتھ پر رکھ کر روانہ ہو جاتا۔ ویسے بھی اب ان کی اماں میں دلچسپی ختم ہو چکی تھی، اوپر سے بچوں کا بوجھ وہ کیوں کر پالتے بھلا۔ ایسے ہی ایک دن اماں نے ان سے شکوہ کر دیا کہ اب وہ انہیں توجہ نہیں دیتے۔ بات تو صرف اتنی تھی، مگر ابا کو نہ جانے کیا سوچی، 2 کی 4 بنا کر اماں کو کھڑے کھڑے طلاق کا عندیہ دے دیا۔ اماں تو دم بخود تھی، سوچنے لگی کہ ایسا بھی کیا بول دیا۔ ابا اس کے بعد وہاں سے گئے تو پھر کبھی دوبارہ واپس نہیں آئے۔ اماں نے ان کی بڑی راہ تکی، مگر انہیں لوٹنا ہوتا تو ایسے آزاد ہی کیوں کرتے۔ اوپر سے میرے بھائی کو بھی پیسے میں ہی رہنے کا شوق تھا۔ جب گھر میں خرچے کم ہوتے ہوئے نہ ہونے کے برابر ہو گئے تو بھائی آئے دن اماں سے جھگڑا کرتا، اکثر اوقات تو ہم بہنوں کو بھی خوب مار لگاتا تھا۔ اماں سے اس بات پر جھگڑتا کہ تم نے ابا سے طلاق کیوں لی، تو وہ بیچاری بے بس ہو جاتی، کہتی میں بھلا کیوں طلاق لوں گی،
خود دے کر گیا ہے تمہارا باپ مجھے طلاق. تو کیوں کیا میرے باپ کو زچ؟ تمہیں راس ہی نہیں آیا تھا پیسہ جو ہمارے منہ سے بھی سونے کے نوالے چھین لیے. اس بات پر اماں چپ کی چپ رہ جاتی. پھر ایک روز اماں نے بھائی کو کہا کہ تم نوکری کر لو، ایسے ہاتھ کچھ سیدھا ہو جائے گا. مگر وہ بالکل بھی ٹس سے مس نہ ہوا. کہنے لگا میں نہیں کماؤں گا، اتنے امیر باپ کا بیٹا ہو کر 2 ٹکے کی نوکریاں کروں، کبھی بھی نہیں. ہر جانب سے ہری جھنڈی دیکھ کر اماں اپنے والدین کے پاس واپس لوٹی تو علم ہوا کہ وہ لوگ تو کب کے وہاں سے جھگیاں سمیٹ کر جا چکے ہیں. اماں نے لاکھ ان کے ٹھکانے کا پتہ کرنا چاہا مگر نہ ہو سکا. اوپر سے جو تھوڑا بہت جمع پونجی تھی وہ بھی خرچ ہو چکی تھی، اور دن اتنے برے تھے کہ گھر میں کھانے کے لالے پڑے تھے. بھائی نے بڑے آرام سے باہر ہی کسی سے مل کر اس مکان کا سودا کر لیا جس میں ہم رہ رہے تھے، اور وہی ہمارا آخری سہارا تھا. جب اماں کو حقیقت کا علم ہوا تب تک بھائی پیسے بھی لے کر جا چکا تھا، اور ایک روز ایسے ہی جس نے مکان خریدا تھا اس نے ہمیں باہر نکال کیا. تب بھائی نے اچھا بنتے ہوئے ایک کرائے کا مکان لے دیا. جب اماں نے پیسوں کی بات کی تو وہ تو گویا سانپ کی طرح پھن پھیلائے بیٹھا تھا. کہنے لگا یہ میرے باپ کا پیسہ ہے اور اس کے ساتھ اب تمہارا کوئی تعلق نہیں، تو تم کس حق سے پیسے مانگ رہی ہو؟ میں تو ایک پائی نہیں دوں گا. ہاں اتنا شکر کرو کہ کرائے کا مکان لے دیا ہے. اماں چپ کر گئی، لیکن جب مہینے بعد کرایہ دینے کی باری آئی تو تب بھی بھائی بڑے آرام سے مکر گیا اور کہا کہ گھر لے دیا ہے، اب کم از کم کرایہ تو خود دو، میں جا رہا ہوں. دیکھتے ہی دیکھتے خرچوں کے ڈر سے بھائی نے اپنا سامان سمیٹا اور رات کے اندھیرے میں نہ جانے کہاں نکل گیا. پیچھے ہم ماں بیٹیاں خوف سے دبلی ہوئی جا رہی تھیں. ایک رات گھر میں کھانے کو کچھ نہیں تھا تو آمنہ بھوک سے بلکنے لگی، جسے اماں نے بڑی مشکل سے چپ کروایا اور کہا کہ تم فکر نہ کرو، دیکھنا کل تمہیں بھوکا نہیں سونے دوں گی. میں نے پوچھا اماں کیا کرو گی؟ سارے پیسے تو بھائی اپنے ساتھ لے گیا ہے. وہ میری بات پر خاموش رہی اور کوئی جواب نہ دیا. میں بھی چپ کر گئی. مگر یہ عقدہ صبح کھلا کہ اماں اپنا جدی پشتی کام کرے گی، یعنی بھیک مانگے گی. میں حیرت سے پریشان تھی. اماں سے پوچھا کہ تم بھیک ہی کیوں مانگو گی؟ اور بھی تو 100 طرح کے کام ہیں، ان میں سے کوئی کام کر لو. تو وہ کہنے لگی کہ ان 100 طرح کے کاموں کی مزدوری مہینے کے بعد ملے گی، اور میری اولاد آج بھوکی بیٹھی ہے. ویسے بھی پہلے اپنے والدین کے لیے مانگا کرتی تھی، اب اگر تم لوگوں کے لیے مانگ لوں گی تو کیا برائی ہے؟ بس مجھے نہ روکنا، مجھے اب کسی صحیح غلط کا نہیں پتا. میں چپ کر گئی. ویسے بھی سارے حالات میرے سامنے تھے. اماں گھر سے چلی گئیں اور جاتے جاتے مجھے آمنہ کا خیال رکھنے کی تاکید کی، ساتھ ہی دروازہ بھی بند رکھنے کا بول دیا. شام کو اماں گھر لوٹی تو اس کے ہاتھ میں راشن کے تھیلے پکڑے ہوئے تھے، جو دیکھ کر ایک جانب تو سکون اترا، مگر دوسری جانب میرے دل میں بھائی اور ابا کے لیے بہت سی بددعائیں بھی آئیں جنہوں نے ہمیں کلاش کر کے رکھ دیا تھا. اس شام ہم نے کھانا کھایا تو ہم تینوں کی آنکھوں میں آنسو تھے اور ہم ایک دوسرے سے نگاہیں چراتے ہوئے چھوٹے چھوٹے نوالے لینے لگے. پھر اس کے بعد یہی معمول تھا کہ اماں بھیک مانگنے جاتی اور میں آمنہ کے ساتھ گھر پر رہا کرتی تھی. سارا دن ڈرتے ہوئے گزار دیتے تھے. ایسے میں بھائی کے بھی کسی ٹھکانے کا بھی نہیں پتا تھا. کرتے کرتے تقریباً سال بھر ہو گیا اور ہمارے گھر کے حالات بھی قدرے بہتر ہو گئے. ایسے میں ایک روز بھائی آ گیا اور پھر سے مشکلات نے ہمارے گھر میں ڈیرے جما لیے. وہ سارا دن چارپائی پر لیٹا رہتا. شام کو جیسے ہی اماں بھیک مانگ کر آتی اچک کر ان سے سارے پیسے ہتھیا کر اپنی جیب میں ڈال لیتا اور باہر نکل جاتا. خدا جانے وہ نشے پر لگ گیا تھا یا جوا کھیلنے لگا تھا. بس اتنا معلوم ہے کہ 2 کے بجائے اب 1 مرتبہ روٹی بننا شروع ہو گئی تھی گھر میں. اس روز اماں نے بھائی کو پیسے دینے سے منع کر دیا تو اس نے جو جمع پونجی اماں نے میرے بیاہ کے لیے سنبھال کر رکھی تھی وہ چرا لی اور 1 مرتبہ پھر سے منظر سے ہٹ گیا. ہم نے شکر کیا کہ کم از کم اس بہانے سے ہی اس نے جان چھوڑ دی. اماں نے کچھ ماہ اور بھیک مانگی اور اس کے بعد میں نے بڑی مشکل سے اماں کو منع کر دیا کہ وہ بھیک نہ مانگے، ہم دونوں مل کر کما لیں گے. لیکن اس علاقے میں کام کاج ممکن نہیں تھا کیونکہ سب لوگ ہی ہمیں بھکاری جانتے تھے. ہم نے وہ علاقہ بدل لیا اور نسبتاً کم رش والے علاقے میں آ گئے. کچھ جمع پونجی جو اماں نے دوبارہ سے کی تھی اس کا ایک گھر خرید لیا جو محض 1 کمرے اور 1 واش روم پر مشتمل تھا. کچا سا گھر تھا جس کی چھت برسات میں بالکل برسات کی مانند ہی ٹپکتی تھی، مگر اس گھر کا سہارا بھی بڑا تھا. کم از کم اس کرائے کے گھر اور ہر ماہ کے کرائے سے تو جان چھوٹ چکی تھی. یہاں آ کر اماں نے 1-2 گھروں میں صفائی ستھرائی کا کام شروع کر دیا. تنخواہ بھی بس صحیح تھی مگر حلال تھی، یہی بہت تھا. میں بھی اکثر اماں کے ساتھ کام کرنے چلی جایا کرتی تھی. 3 ماہ تو صحیح سے گزرے
मगर फिर एक रोज किसी ने अम्मा को देख लिया और जिनके घर में वो काम करती थी उन्हें बता दिया कि ये औरत पहले भीख मांगती थी उधर फलां जगह पर। मालिकन ने बुलवा कर अम्मा से तस्दीक चाही तो वो भला इनकार करती भी तो क्यों कर। सो उन्होंने इकरार कर लिया कि वो वाकई में भीख मांगती रही है। इस बात ने तो एक नया तूफान बर्पा कर दिया। उस औरत को पतंगे लग गए कि इतने दिन से मेरे घर में एक भीख मांगने वाली काम कर रही है और मुझे इल्म तक नहीं। भलाई का तो दौर ही नहीं रहा। अम्मा ने उससे पूछा कि मांगने वाली से तुम्हारा क्या मतलब है? मैं पहले मांगती थी मगर अब नहीं मांगती। अब खुद कमा कर खाती भी हूँ और अपने बच्चों को भी खिलाती हूँ। मगर उस औरत के दिमाग पर न जाने कौन सी धुन सवार थी। अम्मा को घर से लेकर गली में चली आई और पूरा मोहल्ला जमा करके वो तमाशा लगाया कि बस अल्लाह पनाह दे। हमारा खुद का घर उसी गली में था। इस वाक़े के बाद अम्मा को काम पर रखता कौन या नया काम कौन देता, लेकिन हर एक की जुबान पर हमारा चर्चा जरूर होने लगा। पहले मैं बाहर दुकानों वगैरह तक चली जाती थी मगर अब ये भी मुश्किल था। अम्मा बेचारी तो मुजरिमों की तरह सर नेवाड़े किए घर पर ही बैठ गई। हफ्ता भर तो हम बड़ी मुश्किल से रहे, मगर जब राशन और आमना की अद्वियात खत्म होने लगी तो मैंने अम्मा से कहा कि अब तुम रहने दो, मैं जाऊंगी बाहर। अम्मा ने हैरानी से पूछा कि तुम्हें कौन काम देगा? तो मैंने कहा कि काम अब लेता भी कौन है। देखना, अगर हम यहाँ से भी कहीं और चले गए तो फिर ऐसे ही कोई उठकर आ जाएगा जो हमारी हकीकत बताए बगैर मरेगा नहीं कि हम भिखारी हैं और भीख मांगते रहे माजी में। इसीलिए बेहतर है कि यही जो लोग समझते हैं हम भी उसी तरह रहें। बस मैं अब भीख मांगूंगी, देखती हूँ कौन मुझसे बात करता है। अम्मा तो मेरे बदले अंदाज पर हक्का बक्का थी। उसने मुझे समझाने की बड़ी कोशिश की मगर मैं नहीं समझी, क्योंकि मुझे समझना ही नहीं था। जब पेट की आग समझने नहीं दे रही थी तो मैं क्यों कर समझती। बस अम्मा से अहम बातें पूछकर मैं घर से निकल खड़ी हुई और उधर चौक में जाकर एक जगह बैठ गई। पहले तो लोगों ने मुझे हैरानी से देखा और कानों में सरगोशियां की, मगर मैं भी ढीठ बने उन्हें नजरअंदाज किए बैठी रही। जब मेरे करीब से कोई गुजरता तो हाथ बढ़ाकर भीख मांग लेती। कभी कोई मेहरबानी करके दे देता तो कभी कोई झिड़क देता। मैंने किसी की भी बात का बुरा नहीं मनाया, क्योंकि यही तो हकीकत थी इस काम की। अगर बैठे बैठे थक जाती तो इधर उधर खड़े होकर मांगना शुरू कर देती। अक्सर औकात तो लोग ऐसी बातें भी कर जाते कि खड़े खड़े ही मैं जमीन में गड़ जाती। ऊपर से हुस्न भी बला का था। अम्मा तो मुझे बाहर भेजते हुए डरती थी। जब तक अच्छी तरह कुछ पढ़कर फूंक ना मार देती उसे चैन नहीं पड़ता था। हफ्ते बाद तो अम्मा की बस्सी हो गई। उसने मुझे मना कर दिया कि शीनो, तू ना जाया कर, मैं खुद ही चली जाया करूंगी। मगर मैंने भी अम्मा को साफ कह दिया कि अब मैं निकल खड़ी हुई हूँ तो किसी सूरत पीछे नहीं हटूंगी। अम्मा बेचारी चुप करके रह गई। मगर शायद अभी हमारी आजमाइशें खत्म नहीं हुई थी, जो एक रोज फिर से भाई हमारे घर चला आया। इस मर्तबा अम्मा ने उसे घर में दाखिल ही नहीं होने दिया और कहा कि जहां से आया है वहीं पर चला जा, मैं तुझे यहाँ नहीं रखूंगी। भाई ने बड़ी मिन्नत की तो अम्मा ने कहा कि मोहल्ले वालों से पिटवा दूंगी। बिलाखिर उसे जाना पड़ा, मगर जाने से पहले उसके चेहरे पर तहरीर रकम में बड़ी आसानी से पड़ सकती थी। वो अंदर ही अंदर कोई फैसला करके पलटा था जिससे मैं डर गई थी, मगर अम्मा को समझ नहीं आ रहा था। मैंने भी आने वाले तूफान को वक्त के सहारे पर छोड़ दिया और पुरसकून हो गई। उसके बाद भाई दोबारा से नहीं लौटा था और आज वो फकीर वाला वाकया हो गया मेरे साथ। इसी तरह सोचते सोचते मैं कब नींद की वादियों में उतर गई, होश ही नहीं रहा। मेरी आंख अगली सुबह खुली। कल की भीख के पैसे तो थे। फिर मैंने आमना को साथ लिया और अस्पताल चली आई, जहां डॉक्टर ने बताया कि उसमें कुछ बेहतरी आ रही है। एक ऑपरेशन है, अगर वो हो जाए तो आमना की जिंदगी बचने के चांसेस 50% हैं। यानी अगर कामयाब हुआ तो आमना भी आम इंसानों की मानंद चल फिर सकेगी। ये बात बड़ी तकवीत बख्श थी, मगर उस ऑपरेशन पर जो खर्च था वो काफी महंगा था। हम तो अपना घर बेचकर भी उस ऑपरेशन का आधा बोझ हल्का ना कर सकते। मैंने अम्मा से बात की तो वो चुप रह गई। आखिर को उसका भी अरमान था कि बेटी सेहतयाब हो जाए, मगर पैसा पास नहीं था। मैंने आमना को घर छोड़ा और भीख मांगने चली गई। वो कहते हैं ना, जब कोई परेशानी या मुश्किल आती है तो साथ में अपना हल भी लेकर आती है। आज मैं चुपचाप एक जगह पर ही बैठ गई। न उठने का दिल चाह रहा था, न ही किसी से मांगना अच्छा लग रहा था। बस 2-4 लोगों ने खुद ही मेरे कटोरे पर कुछ पैसे रख दिए थे। मैं अपनी सोचों में ही गुम थी जब एक बड़ी सी गाड़ी मेरे सामने आकर रुकी। अगर कोई आम सा दिन होता तो मैं झट से उठकर भीख लेने को भागती, मगर आज मेरा दिल आमना की जानिब ही अटका हुआ था।
सो मैं अपनी जगह से ही ना उठी, मगर हैरान रह गई जब गाड़ी में से एक बूढ़ा सेठ निकलकर मेरे सामने खुद ही आ गया। मैंने उसे देखने के बावजूद अपना कटोरा आगे नहीं किया और ना ही उसने भीख के कोई पैसे मेरी जानिब बढ़ाए। मैं जिस तरह बैठी थी हनूज उसी पोजीशन में बैठी रही। जब वो सेठ मेरे सामने बैठते हुए बोला, परेशान लग रही हो। मैंने चौंक कर उसे देखा और कहा कि परेशानियां तो हम गरीबों के घर पानी भरती हैं, ये कौन सा नई बात है, आप कहें। वो मेरी बात पर कुछ पल चुप हुआ, फिर कहने लगा, तुम्हारे मसले का हल मेरे पास है। मैंने कहा, कौन सा मसला। वही जिसने तुम्हें इस काम पर लगाया है। भाई पैसे चाहिए ना तुम्हें, मैं दूंगा तुम्हें पैसे, जितने कहोगी, मेरे साथ चलो बस। ये जुमला मेरे कानों में शीशे की मानिंद लगा। मैं सख्ती से बोली, सेठ अगर इज्जत प्यारी है तो यहाँ से चला जा, वरना वो हाल करूंगी कि आईने में भी खुद को नहीं पहचान सकेगा। मेरी बात पर गुस्सा होने के बजाय वो हंसने लग गया और बोला कि ऐसे ही थोड़ी लेकर जा रहा हूँ, निकाह करके लेकर जाऊंगा। मैंने हैरत से पूछा कि इससे तुझे क्या मिलेगा। सेठ कहने लगा कि भले से मुझे कुछ ना मिले, मगर तुम्हारे घर में पैसा आ जाएगा। चलो उठो, ये मौका मत गवाओ। कुछ सोचते हुए मैं झट से खड़ी हो गई, क्योंकि मेरी नजरों के सामने आमना थी जिसे मैं फरामोश नहीं कर सकती थी। अब अगर मेरे साथ कुछ बुरा होता तब भी मैं इतनी बहादुर थी कि हालात का मुकाबला कर सकती। मैं उसके साथ गाड़ी में बैठ गई और कुछ ही देर बाद एक घर में थे जहां हमारा निकाह पढ़ाया गया। ये सब मुझे किसी फिल्म की मानंद लग रहा था और मैं बेयकीन सी थी कि ये सब मेरे साथ क्यों कर हो रहा है। निकाह के बाद सेठ मुझे अपने साथ अपनी हवेली में ले गया जहां बहुत से लोग थे और वो भरपूर अकीदत का मुजाहिरा कर रहे थे। उन लोगों ने मुझे सेठ के साथ देखा तो वो सब झुक गए और औरतें आगे बढ़कर मेरे हाथों पर बोसा देने लगी, जिससे मुझे शदीद उलझन हो रही थी, मगर मैं जब्त किए आगे बढ़ती चली गई। बिलाखिर एक हॉल में पहुंचकर मैं और सेठ सोफे पर बैठ गए और हमारे सामने बहुत से लोग थे। अचानक मैंने एक साइड पर देखा तो दम बखुद रह गई, क्योंकि वहां मेरा सगा भाई खड़ा था। मैं फौरन से उठकर उसकी जानिब बढ़ी तो सेठ भी हड़बड़ा कर मेरे पीछे वहीं पर चला आया और साथ ही कमरे का दरवाजा भी बंद कर दिया। अब हम तीनों के अलावा वहां कोई नहीं था। मैंने भाई को कहा कि तुम्हारी वजह से ये दिन मुझे देखना पड़ रहा है। पीछे से सेठ ने मेरी बात में टुकड़ा लगाया कि हाँ, इसी की वजह से तुम्हें इतना बड़ा दिन देखने को मिल रहा है। अगर ये मुझे तुम्हारा ना बताता तो मेरा तो धंधा ही मांद पड़ जाता। ये बात सुनकर मेरा माथा एकदम से ठनक गया। मैंने कहा कि क्या बात कर रहे हैं। सेठ कहका लगाकर बोला, यार अपनी बहन को बताया नहीं। इस बात पर भाई भी मुस्कुरा दिया और कहा कि खुद ही बता दे। सेठ कहने लगा कि बात यह है कि मैंने तुम्हें खरीद लिया है तुम्हारे भाई से। निकाह तो बस एक कागजी कार्रवाई थी। दरअसल मेरी बीवी बड़ी अल्लाह वाली थी, जिसे दुआ देती थी कबूल हो जाती थी। फिर ऐसे करते करते लोगों ने उसे पैसे देने शुरू कर दिए और उस अल्लाह वाली ने मुझे सेठ बना दिया। मगर अफसोस 3 दिन पहले वो मर चुकी है। लेकिन लोगों को तो नई पीरनी चाहिए। तुम्हारा भाई मेरे पास ही होता है, सो इसने तुम्हारा ख्याल जाहिर किया तो मैंने बस तुमसे निकाह कर लिया। अब तुम्हारा काम बस सिर्फ इतना है कि लोगों को दुआ देती रहना और झूठी सच्ची कोई भी बात बना देना। ये ध्यान रहे कि धंधा बंद ना हो। ये सुनकर तो मैं सकते में ही आ गई और सोचने लगी कि क्या कोई भाई इस कदर भी गिर सकता है कि मजहब के नाम पर बने कारोबार पर मुझे बेच डाले। उसी वक्त मुझे उस फकीर की बात याद आई तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। यानी वो फकीर मुझे इस मुनाफिकत से मना कर रहा था। फिलहाल कुछ नहीं हो सकता था। मैंने सेठ की बात पर हामी भरी और कहा कि शाम को मुझे घर जाना है, मेरी माँ को कुछ इल्म नहीं है। सेठ तो बड़ा खुश था, उसने मुझे ड्राइवर के साथ घर भिजवा दिया। मैंने रात रुकने का कहा और उसी रात अपनी माँ और बहन को लेकर एक दूसरे शहर एक सिराए में ठहर गई, क्योंकि जो भी था मैं हक हलाल की भीख मांगकर खा सकती थी, मगर अल्लाह के नाम पर धोखा नहीं दे सकती थी। भले से मेरा निकाह हो चुका था, मगर मुझे दोबारा शादी करने की कोई चाह ही नहीं थी। मुझे बस अपने उस शैतानी सिफ्त भाई से पीछा छुड़ाना था, जिसने न जाने कितने पैसों के एवज मुझे बेच खाया था।